नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम खुज़ू ज़ीनतकुम इंद कुल्लि मस्जिद। हम जो मसला अभी पढ़ेंगे उस मसले का उन्वान है सर ढांप कर नमाज पढ़ना। हज़रत उस्ताज़ मोहतरम दामत बरकातुहुम आलिया ये इरशाद फरमाया करते हैं कि जब आप कहीं अपना मसला बयान करें तो आप उन्वान और टाइटल अपना रखें। अमूमन जब नमाज में सर ढांपने और सर न ढांपने के मुतालिक बात होती है तो बाद हमारे साथी भी कह देते हैं कि आज नंगे सर नमाज पढ़ने के मौजू पर बात होगी। हालांकि नंगे सर नमाज पढ़ने का मौजू नहीं है बल्कि मौजू है सर ढांप कर नमाज पढ़ना। अहले सुन्नत वल जमात का मौक़िफ़ ये है कि इंसान जब नमाज पढ़े तो नमाज के आदाब में से है, मुस्तहब्बात में से है और सुनन में से है कि इंसान अपना सर ढांप ले, पगड़ी पहन ले, टोपी पहन ले, सर ढांप कर नमाज पढ़े और कुछ नहीं मिल रहा, रुमाल है रुमाल बांध ले। हाँ, अगर ऐसा मामला है कि उसके पास बदन के कपड़ों के अलावा कोई कपड़ा नहीं है तो ये अलग बात है, लेकिन तसाहुल की बिना पर, सुस्ती और काहली की बिना पर, या ये है कि लोगों को बताने के लिए कि ये हमारा मसलक है और हमारा शियार है, अपने सर पे टोपी लेकर आना और जब आप आकर मस्जिद में आते हैं तो मस्जिद में आते हुए नमाज पढ़ते हुए अपनी टोपी उतार देना और उतार के बग़ैर टोपी के नमाज पढ़ देना, ये सुस्ती और काहली नहीं बल्कि ये ढटाई के मुतरादिफ है। इसलिए अहले सुन्नत वल जमात का मौक़िफ़ ये है कि नमाज के आदाब और नमाज के सुनन में से ये है कि इंसान सर ढांप कर नमाज पढ़े। बग़ैर किसी वजह के और बग़ैर किसी उज़्र के इंसान अगर सर से टोपी या पगड़ी उतार के नमाज पढ़े तो हमारे नज़दीक ये मकरूह है, नापसंदीदा है और ख़िलाफ़ अदब है। ये मसला समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारा मौक़िफ़ ये हरगिज़ नहीं है कि जो शख्स टोपी के बग़ैर या सर पर पगड़ी के बग़ैर नमाज पढ़ता है उसकी नमाज बिल्कुल बातिल और कल अदम है। ये बात बिल्कुल गलत है। एक गैर मुक़ल्लिद आलिम हैं अब्दुर्रहमान साहब, उन्होंने किताब लिखी है, उन्वान है कौन कहता है कि नंगे सर नमाज नहीं होती। यानी उन्होंने इस बात का दावा किया है कि जो लोग सर पर पगड़ी या टोपी के कायल हैं वो बग़ैर पगड़ी और बग़ैर टोपी के अगर कोई नमाज पढ़ ले उसकी नमाज को बातिल कहते हैं और न होने का हुक्म लगाते हैं। लिहाजा उसने इस नज़रिए को सामने रखते हुए ये किताब लिखी और उसका उन्वान दिया कि कौन कहता है कि नंगे सर नमाज नहीं होती। लेकिन आपने अहले सुन्नत वल जमात का मौक़िफ़ पढ़ा है कि हमारा ये मौक़िफ़ तो हरगिज़ नहीं है कि हम बग़ैर टोपी और बग़ैर पगड़ी के कोई शख्स नमाज पर नमाज को बातिल करार दे, हमारा मौक़िफ़ नहीं है। गोया उसने ये सख्त मौक़िफ़ हमारा पेश किया, फिर उसका रद्द कर दिया और अपने तय बड़ा खुश हुआ कि मैंने इतने सख्त मौक़िफ़ का रद्द कर दिया है। बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि एक मौक़िफ़ हमारा नहीं है, लोग उस मौक़िफ़ की निस्बत हमारी तरफ करते हैं और फिर उस मौक़िफ़ को तोड़ते हैं। लोग समझते हैं कि कैसा कमज़ोर मौक़िफ़ था कि फ़लाँ आलिम ने इस मौक़िफ़ को तोड़ दिया। लिहाजा अहनाफ का और उलमाए देवबंद का मौक़िफ़ बड़ा कमज़ोर होता है। इस पर एक मैं आपकी खिदमत में मिसाल अर्ज़ करता हूँ। आपने नाम सुना होगा डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब का। डॉक्टर साहब से पूछा गया कि नमाज में हम रफ़अ दैन करें या नमाज में रफ़अ दैन न करें, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि नमाज में रफ़अ दैन न करो। अब उन्होंने रफ़अ दैन न करने वालों का जो मौक़िफ़ बयान किया और जो उनकी बुनियाद और दलील बयान की वो ऐसी है कि आपने भी मसला तर्क रफ़अ दैन पढ़ा है, आपने भी ये दलील नहीं पढ़ी। लेकिन चूँकि उन लोगों का तर्ज़ ये है कि उन्होंने
اہل سنت والجماعت احناف کا وہ مسئلہ اور وہ دلیل بیان کرتی ہیں جو ہمارا مسئلہ بھی نہیں اور وہ دلیل ہم دیتے نہیں، پھر عوام میں اس کو توڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کتنا کمزور موقف اور کمزور دلیل تھی کہ ہم نے توڑ دی۔ ڈاکٹر صاحب کہنے لگے بات یہ ہے کہ جو لوگ نماز میں رفع دین نہیں کرتے ان کی دلیل یہ ہے کہ جب ابتدائی اسلام تھا تو لوگ اپنے بغلوں میں بت لے کر آتے تھے، تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ تم رفع دین کرو، تو لوگ رفع دین کرنے لگے۔ جب رفع دین بار بار ہوتا تھا تو ان کے بغل کا بت آٹومیٹک نیچے گر جاتا تھا اور حضور علیہ السلام کا منشا واضح ہو جاتا تھا کہ بت ان لوگوں سے دور ہو جائے۔ یہ دلیل اس نے پیش کی کہ جو لوگ رفع دین نہیں کرتے ان کی دلیل یہ ہے۔ اب اس کا توڑ کیا کیا کہ جو فرقہ بھی رفع دین کرتا ہے یا نہیں کرتا، ہر مسلک جو رفع دین کرے یا نہ کرے، شروع کے رفع دین پر سب متفق ہیں۔ جب آپ نے شروع میں رفع دین کیا، اگر بت ہوتے تو آٹومیٹک وہ تو گر جاتے، لہذا بعد میں تو رفع دین کی ضرورت ہی نہ ہوتی، لہذا یہ دلیل بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ نبی علیہ السلام نے رفع دین کیا ہے، سنت ہے، فلاں فلاں جگہ پر ہے۔ اب آپ بتائیں یہ جو کمزور سی دلیل ہے کیا آپ نے کبھی سنی ہے کہ ہمارے اسٹیج سے یا ہماری کتب سے دی جا رہی ہو؟ رفع دین نہ کرنے پر تو مستقل قوی دلیلیں موجود ہیں۔ تو میں عرض کر رہا ہوں کہ فریق مخالف کے مسئلے یا ان کی دلیل کو ایسا کمزور پیش کرنا اور دھڑلے سے اس کا رد کرنا اور یہ سمجھنا کہ ہم نے میدان مار لیا ہے، یہ ناسمجھی کی بات ہے۔ یہی بات ان لوگوں کی ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ احناف کا موقف یہ ہے کہ اگر سر ننگا نماز پڑھی تو ہوگی ہی نہیں، باطل کا فتویٰ۔ ہم باطل کا فتویٰ نہیں دیتے، لیکن ہم خلاف ادب، خلاف مستحب اور ادب اور کسی کے اعلیٰ دربار میں جو حاضری کا اصل مقصد اور منشور ہوتا ہے اس کے مطابق انسان نماز نہیں پڑھتا، ہم یہ بات کہتے ہیں۔ ان لوگوں کا موقف کیا ہے؟ ان لوگوں میں دو قسم کے لوگ ہیں، ان کے بڑے آباء و اجداد اور ان کے آج کل کی جو نئی نسل اور نئی پود ہے۔ ان کے بڑے حضرات آگے حوالہ جات آ رہے ہیں، ان کا موقف یہ تھا کہ سر ڈھانپ کر نماز پڑھیں، ننگے سر نماز پڑھنا یہ درست نہیں ہے، خلاف ادب ہے، تکاسل ہے، کاہلی ہے، سستی ہے اور مزاج شریعت سے دوری ہے۔ لیکن آج کل کے جو حضرات ہیں ان کا موقف اور ان کا عمل آپ نے دیکھنا ہو تو وہ یہی ہے کہ انہوں نے ننگے سر نماز پڑھنی ہے، ننگے سر نماز پڑھنی ہے۔ جو کتاب میں عرض کر رہا تھا اس کے 3 اقتباسات آپ کی فائل میں موجود ہیں۔ نمبر 1 لکھتے ہیں کہ ننگے سر نماز پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ انہوں نے اپنی کتاب صفحہ 14 پر لکھا۔ صفحہ 15 پر لکھا چاہیے یہ تھا کہ حنفی علماء بھی کبھی کبھی سر ننگے جماعت کرایا کریں تاکہ لوگوں کو اس سنت صحیحہ کا علم ہو جائے۔ نمبر 3 لکھتے ہیں کہ اس مسئلہ میں وسعت ہے، سر ڈھانکنا بھی سنت ہے اور نہ ڈھانکنا بھی سنت ہے، اس کو انہوں نے مستقل سنت قرار دیا۔ آگے دلائل آ رہے ہیں، خلاصہ ان کا نکلتا ہے اگر کسی روایت میں آ گیا ہے تو وہ کپڑے کے کم ہونے کی، اس وقت وسعت کی تنگی کی علامت اور تنگی کے وقت کا تھا کہ اگر کسی کے پاس ایک ہی کپڑا تو ایک کپڑے میں نماز پڑھ لے، اگر اس کا سر ننگا رہ جاتا ہے تو یہ بامر مجبوری تھا نہ کہ بامر سنت تھا۔ سنت ہونا الگ چیز ہے اور مجبوری ہونا یہ بالکل الگ چیز ہے۔ تو مجبوری کو آپ سنت کا نام دے کر امت میں یہ بات پیدا کر دیں کہ ننگے سر نماز پڑھنا سنت ہے، یہ حدیث دانی نہیں ہے بلکہ حدیث کے ساتھ معاذ اللہ مذاق ہے۔ ایک بندے کو آپ کہتے ہیں کہ آپ نے کھانا ہے، آپ نے دسترخوان بھی بچھانا ہے، آپ نے اچھے برتن بھی استعمال کرنے ہیں، آپ نے جو روٹی رکھنی ہے وہ کپڑے میں رکھنی ہے، آپ نے جو سالن ہے اس کو ڈھک کے رکھنا ہے، ساتھ آپ نے پانی رکھنا ہے، ہاتھ دھونے کے لیے آپ نے برتن رکھنا ہے، یہ اس کھانے کے آداب میں سے ہے۔ لیکن آپ جا رہے تھے اور آپ کو وقت آپ کے پاس بہت کم تھا، آپ نے ٹیفن میں اپنی روٹی لی ہے، وہاں پر دسترخوان بھی نہیں ہے، ساتھ پانی کے لیے گلاس بھی نہیں ہے، بوتل ہے، آپ یہ لے کر چلے گئے ہیں، تو یہ بحالت مجبوری ہے۔ یہ جس طرح کھانا کھانے کے آداب ہیں یہ ان میں شامل نہیں ہے۔ مجبوری کو دیکھ کر انسان یہ حکم لگا لے کہ کھانا کھایا ہی ایسے جاتا ہے تو یہ بات کم عقلی کی ہے۔ تو آج کل کے جو جدید یہ حضرات ہیں ان لوگوں کا بھی طرز یہی ہے کہ انہوں نے
ایک آدھ حدیث دیکھ لی, اس کا معنی پھر اپنے فہم سے کیا اور امت کو باور کرانے کی کوشش کی کہ سنت یہی ہے کہ انسان ننگے سر نماز پڑھے. اہل سنت والجماعت کے دلائل میں سے پہلی دلیل قرآن کریم ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں خذوا زینتکم عند کل مسجد, یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد, اے اولاد آدم ہر نماز کے وقت زینت اختیار کیا کرو. آپ نے نماز پڑھنی ہے تو نماز کے وقت آپ زینت اختیار کریں. یہاں تشریح میں ہم نے 5 اقوال ذکر کیے ہیں. قول نمبر 1, علامہ تقی الدین احمد بن عبد الحلیم ابن تیمیہ الحنبلی, انہوں نے اپنے فتاوی الفتاوی الکبریٰ جلد 5 صفحہ 326 میں لکھا ہے, خلاصہ ان کی عبارت کا یہ ہے کہ 2 چیزیں الگ الگ ہیں, ایک ہے ستر عورت اور ایک ہے زینت صلاۃ. ستر الگ چیز ہے اور زینت الگ چیز ہے. ستر ان کپڑوں کو کہا جاتا ہے جن کے ذریعے سے انسان اپنے اعضاء کے ان حصوں کو ڈھانپ لیتا ہے کہ جن کو ڈھانپے بغیر نماز نہیں ہوتی, یہ ستر عورت ہے. اور ایک ہے زینت صلاۃ کہ ستر عورت سے زائد ایسا لباس پہنا جائے جو انسان کی خوبصورتی اور انسان کی اچھے ہونے پر دلالت کرے, اور اس سے پتہ چلے کہ انسان جو لباس پہنے ہوئے ہے اس میں خوبصورت اور بھلا معلوم ہو رہا ہے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ آپ یہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے واللہ تعالی امر بقدر زائد علی ستر العورت فی الصلاۃ, ستر عورت سے زائد چیز کا اللہ تعالیٰ نے حکم عطا فرمایا ہے, وہ اخذ الزینہ, اور وہ زینت کو اختیار کرنا ہے. اللہ فرماتے ہیں خذوا زینتکم عند کل مسجد فعلق الامر باسم زینہ لا بستر عورہ. ستر عورت کا حکم صرف نہیں دیا بلکہ اللہ نے زینت کا حکم دیا ہے. اور فقہ حنبلی میں زینت کی خود تشریح موجود ہے. قال تمیمی الثوب الواحد یجزئ والثوبان احسن والاربع اکمل قمیص و سراویل و امامت و ازار. یہ جو چیزیں ہیں یہ انسان کی زینت ہے. شلوار پہن لے یا تہمت باندھ لے, اس طرح قمیض ڈال لے, اسی طرح سر پر پگڑی یا ٹوپی باندھ لے, یہ زینت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے محض ستر کا نہیں زینت کا حکم دیا, جو دلیل ہے اس بات کی کہ زینت میں انسان کا پگڑی اور ٹوپی بھی آتی ہے. تو ستر صلاۃ سے زائد یعنی سر ڈھانپ کر نماز پڑھنا یہ خود قرآن سے ثابت ہو گیا. شیخ الاسلام شیخ زاہد بن حسن الکوثری رحمہ اللہ مقالات کوثری میں لکھتے ہیں, یہ فرماتے ہیں, ان کے خلاصہ پہلے سمجھ لیں. حضرت فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے لفظ زینت اختیار فرمایا. لفظ زینت سے سر ڈھانپنا بھی سمجھ آتا ہے, اور یہ سمجھ آتا ہے تناولاً اولیاً. تناول اولی کا مطلب یہ ہے کہ جو ہی ہم نے قرآن کی آیت سنی خذوا زینتکم, تو سنتے ہی ہمارے ذہن میں آ گیا کہ سر ڈھانپ کر نماز پڑھنا یہ زینت میں شامل ہے. اسے کہتے ہیں تناول اولی. حضرت ایک توہم کا اور ایک وہم کا جواب بھی دے رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ بعض لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ آیت اس دور میں نازل ہوئی کہ جس دور میں لوگ بیت اللہ کا ننگے طواف کرتے تھے. تو ننگے طواف کرتے تھے تو اللہ نے فرمایا خذوا زینتکم عند کل مسجد, تم زینت اختیار کرو. لہذا بعض لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ جس طرح وہ لوگ ننگے بدن طواف کرتے تھے, اللہ نے فرمایا زینت اختیار کرو, بدن پر کپڑا باندھ لو, اور جب آپ طواف کرتے ہوئے احرام باندھتے ہیں تو سر آپ کا ننگا ہوتا ہے. اس لیے اس آیت کا تقاضا یہ ہے شان نزول کا کہ انسان نماز پڑھے تو سر ننگا ہو. یہ جو وہم پیدا ہو رہا تھا, حضرت علامہ کوثری رحمہ اللہ آپ نے فرمایا یہ وہم دراصل قرآن کریم کے ایک بہت بڑے اصول سے ناواقفیت کی دلیل ہے. اس وجہ سے وہم پیدا ہوا. قرآن کا اصول کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب الفاظ دیتے ہیں تو وہ الفاظ شان نزول پر منحصر اور بند نہیں ہے, بلکہ وہ ان کا حکم عام ہوا کرتا ہے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو اللہ نے فرمایا اقیموا الصلاۃ. اب شان نزول کو دیکھا جائے تو اس کے مخاطب صحابہ کرام ہیں, لیکن الفاظ کو دیکھا جائے تو الفاظ میں عموم ہے.
ان अल्फाज से जिस तरह सहाबे किराम के लिए नमाज पढ़ना ज़रूरी होगा, इस तरह नमाज की फ़र्दियत सहाबे किराम के बाद ताबीन तबा ताबीन हम बल्कि क़यामत तक आने वाले हजरात के लिए नमाज का हुक्म इसी आयत से साबित होता है। तो इसे कहते हैं कि अल इबरतो लिउमूम लफ्ज़ ला लिखुसूस सबब, ताबीर के आम अल्फाज का एतबार होता है, शान नुज़ूल के ख़ास होने का एतबार नहीं हुआ करता। तो हजरत फरमाते हैं कि चूंकि शान नुज़ूल ख़ास है लेकिन ताबीर आम है, ताबीर के उमूम में जिस तरह इंसान जीनत इख्तियार करता है तो जीनत में पगड़ी या टोपी भी आती है, इस तरह इस लफ्ज़ जीनत के उमूम में आप नमाज पढ़ें तो नमाज को सर ढांप कर पढ़ना, ये इस आयत से समझ आता है। ये समझ के बाद देखें, फरमाते वला शक्क अन्ना लफ्ज़ ज़ीनत यतनावलु ग़िता अर्रूस तनावुलन अव्वलियन, इस बात में कोई शक नहीं है कि लफ्ज़ ज़ीनत से जो पहले जहन में आता है वो यही है कि इंसान सर ढांप कर नमाज पढ़े। फ़यकून मामूरन बिही फ़िल आया, तो सर ढांप कर नमाज पढ़ना इस आयत की रूह से एक शरई हुक्म होगा। व तवहम इक्तिसार आया अला सबब नुज़ूलिहा मिन ज़ज्र अहलिल जाहिलियत अल्लज़ीना कानू यतूफ़ून बिल काबा व हुम उरातुन मिन जमील मलाबिस इब्तिआदुन अन मनहज अहलिल इस्तिंबात। फरमाते हैं जो मैंने अर्ज़ किया कि शान नुज़ूल को देखते हुए ये कहना कि चूँकि लोग नंगा तवाफ़ करते थे इसलिए उनको कहना ज़ीनत इख्तियार करो, तो बक़द्रे सतर लिबास पहनने की तरफ इशारा है। फरमाते हैं इब्तिआदुन, ये दूरी है अहल इस्तिंबात के मनहज से। अहल इस्तिंबात का मनहज क्या है? अन्नल इबरा बिशुमूल लफ्ज़ ला बिखुसूस सबब। और आगे खुद फरमाते हैं वलिहादा तरा अहल मज़ाहिब मुजमिईन अला इस्तिहबाब लब्सिल कलंसुआ वर्रिदा वल इज़ार फी सलात। इसलिए तमाम मसालिक और मज़ाहिब इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि इंसान जब कपड़े पहले तो मुस्तहब यही है कि इंसान टोपी पहने, चादर बांधे, इज़ार पहने, यानी लुंगी वगैरह बांध ले। तो इन चीज़ों से इंसान जब नमाज पढ़ेगा तो ये इख्तियार ज़ीनत है। शेख मोहम्मद बिन साले बिन मोहम्मद उसैमीन अशरुल मुमत्ता इसमें लिखते हैं, हज़रत फरमाते हैं, जो बात इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज पढ़ते हुए जो हुक्म इरशाद फरमाया है वो अख़्ज़ ज़ीनत का है कि ज़ीनत इख्तियार करो। कम अज़ कम चीज़ जो इख्तियार करने की है वो ये है कि इंसान का सतर छुप जाए, और उससे जो ज़ायद होगी अफजल और सुन्नत वही होगी। इसकी जो मिसाल उन्हें दी है बड़ी बेहतरीन मिसाल दी है। फरमाते हैं कि एक बंदा अगर जाता है किसी बादशाह के पास, किसी अपने बड़े के पास, तो किन कपड़ों में जाएगा? उन कपड़ों में जाएगा उसके लिए अच्छे हों, मुनासिब हों और उस दरबार के जो इज़्ज़त और इकराम और उस दरबार की अज़मत है उस अज़मत के मुताबिक हों। हज़रत फरमाते हैं कि जब इंसान किसी मलिक और बड़े के पास जाता है तो नंगे सर नहीं जाता, सर ढांप कर अदब और आदाब के साथ जाता है। जब इंसान नमाज पढ़ता है तो मलिक नहीं मलिकुल मुलूक के दरबार में होता है, तो अल्लाह के दरबार में ज़्यादा हक है कि इंसान सर ढांप कर जाए। हज़रत नाफ़े से हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि तख़रुजु इलन्नास व अंता हासिर रास, आप लोगों के पास जाएं और सर नंगे होकर जाएं, आप ऐसा जाना पसंद करेंगे? काला ला, उन्होंने अर्ज़ किया हज़रत मैं तो ऐसा पसंद नहीं करूँगा। काला फल्लाहु अहक़्क़ु अन ततजम्मल लहू, फरमाया कि फिर अच्छी बात यही है कि अल्लाह ताला इस बात के ज़्यादा हकदार हैं अल्लाह के दरबार में इंसान जाए और खुश होकर और तजम्मुल से के साथ जाए और अपने आप को खूबसूरत बना कर जाए। ये तो बातें थी जो तीन हजरात आपने सुने। खुद गैर मुक़ल्लिदीन के बड़े हजरात ने भी इसी आयत को दलील बनाया है कि इंसान सर ढांक कर नमाज पढ़े। फतवा नज़ीरिया में इनके शेखुल कुल फिल कुल लिखते हैं सैयद नज़ीर हुसैन देहलवी साहब कि इस आयत या बनी आदमा खुज़ू ज़ीनतकुम इंद कुल्ल मस्जिद से साबित हुआ कि टोपी और इमामा से नमाज पढ़ना औला है, क्योंकि लिबास से ज़ीनत है। अगर इमामा या टोपी रहते हुए तकासुलन यानी सुस्ती की वजह से बरहना सर नमाज पढ़े तो ये मकरूह है। तो इसी आयत से इनके अकाबिर भी ये कह रहे हैं कि इससे पता चलता है कि नमाज में सर ढांप कर पढ़ी जाए नमाज। आगे
गैर मुक़ल्लिद आलिम हैं उबैदुल्लाह खान अफीफ, फतावा मुहम्मदिया में उन्होंने भी यही बात लिखी है, आपके सामने मौजूद है। तो पहली बात यह कि ख़ुद कुरान करीम से साबित होता है कि अल्लाह के दरबार में ज़ीनत इख्तियार की जाए और ज़ीनत में पगड़ी और टोपी भी शामिल है। नंबर 2, दलील नंबर 2, मौजम तबरानी में इमाम तबरानी रहमहुल्लाह ने इस रिवायत को हज़रत वाइल इब्न हुजर रज़ी अल्लाह अन्हु से नकल किया है। हज़रत वाइल इब्न हुजर फरमाते हैं, रअयतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अस्हाबहु फी शिता, मैंने हुजूर अलैहिस्सलाम और आपके सहाबा को सर्दी के मौसम में देखा। हज़रत वाइल इब्न हुजर मुसाफिर साहबी थे, तशरीफ़ लाए, आप अलैहिस्सलाम के पास कुछ अरसा रहे, तो आपने ये मंजर जब देखा तो आप अलैहिस्सलाम और आपके सहाबा जो हैं ये इनको मैंने सर्दी में देखा। फ़रअयतुहुम फिल बराने से, टोपियाँ पहनी हुई थी इन लोगों ने, वल अक्सियत, और चादरें ओढ़ी हुई थी, व ऐदीहिम फ़ीहा, और इनके जो हाथ थे ये चादरों के अंदर थे। सर्दी बाद दफ़ा होती है तो इंसान चादर ओढ़ता है तो हाथ उसके अंदर होते हैं। इसमें 2 बातों का जिक्र किया, चादर का और नंबर 2 टोपी का जिक्र किया। ये इस बात की दलील है कि सहाबा किराम, ये अगरचे इसमें नमाज का सराहतन जिक्र नहीं है, लेकिन दीगर रिवायात में जो हज़रत वाइल इब्न हुजर से हैं और दीगर सहाबा से हैं, उनसे ये बात साबित होती है कि ये नमाज ही का हुक्म बयान फरमा रहे हैं। मौजम सहाबा शेख इब्न काने हज़रत फल्तान बिन आसिम अल जर्मी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, अतईतु नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़रअयतुहुम युसल्लून फिल अक्सियत वल बरानिस, मैं हुजूर अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया, सहाबा थे उनकी खिदमत में आया, मैंने देखा जब ये लोग नमाज पढ़ते हैं तो ये चादरें ओढ़ते हैं और टोपियाँ पहने होते हैं, व ऐदीहिम फ़ीहा मिनल बर्द, सर्दी की वजह से अपने हाथों को ये अपनी चादर में लपेटते थे। तो इससे भी साबित हुआ कि सहाबा किराम और हुजूर अलैहिस्सलाम का नमाज में मामूल सर ढांपने का है। शमाइल तिरमिज़ी में हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु की एक रिवायत है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युक्सिरु दहन रअसिही, हुजूर अलैहिस्सलाम सर पर तेल बहुत ज़्यादा लगाते थे, व तसरीह लिहियतिही, अपनी दाढ़ी मुबारक को कंघा करते थे, व युक्सिरुल किनाआ, और सर आप कसरत से ढांपते थे, हत्ता कअन्ना सौबहु सौबु ज़य्यात, गोया कि आपका सर ऐसा है, कपड़ा आपका ऐसा होता था जिस तरह तेल वाला, एक तेली होते हैं ना, उनके कपड़े होते हैं, तेल लगा होता है, तो इस तरह हुजूर अलैहिस्सलाम का कपड़ा महसूस होता था। एक तो ये रिवायत है, इसमें 3 चीज़ें पेश हुई हैं। दूसरी 2 रिवायत पेश करके मैं खुलासा अर्ज करता हूँ। तारीख़ बगदाद में हज़रत अनस ही से मरवी है, मा रअयतु अहदन अदवमा क़िनाअन मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने हुजूर से ज़्यादा सर को कसरत से ढांपने वाला किसी को नहीं देखा, हत्ता कअन्ना मिलहफ़तहु मिलहफ़तु ज़य्यात, हुजूर अलैहिस्सलाम का जो कपड़ा होता था जिससे सर ढांपते थे ऐसे होता था जिस तरह तेली का कपड़ा होता है। शुअबुल ईमान में इमाम अबू बकर अल बैहकी ने लिखते हैं, सहल बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युक्सिरुल किनाअ व युक्सिरुद दहना रअसहु, हज़रत नबी अलैहिस्सलाम सर कसरत से ढांपते थे और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने सर को तेल कसरत से लगाते थे, वयसरहु लिहियतहु बिलमा, और अपनी दाढ़ी मुबारक को पानी के साथ धोया करते थे। इस रिवायत और पिछली तीन रिवायत से शायद ये समझ आता कि हुजूर अलैहिस्सलाम का मुस्तकिल मामूल न हो कि आप सर ढांपते थे, हाँ चूँकि आप तेल लगाते थे तो तेल आपका आपके दीगर कपड़ों पर न रहता, तो इसलिए सर पर आप और कपड़ा रखते थे। ये हजरत सहल बिन साद की रिवायत बताती है कि आप अलैहिस्सलाम के 3 काल मुस्तकिलन थे। युक्सिरुल किना, आप सर ढांपते मुस्तकिल तौर पर था, युक्सिरुद दहना रअसहु, अपने सर पर तेल लगाते थे, ये काम मुस्तकिल तौर पर था। तो सर का ढांपना ये भी मुस्तकिल था, तेल लगाना ये भी मुस्तकिल था, यानी सर ढांपना आपका तेल लगाने की वजह से नहीं था बल्कि आपका एक मुस्तकिल काम था। तो जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज से बाहर मुस्तकिल तौर पर अपने सर को ढांप कर रखते हैं, तो जब अहकमुल हाकिमीन के दरबार में जाएंगे तो बदरजे औला अपने सर को ढांपेंगे। दलील नंबर 7 मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में है, हज़रत अली फरमाते हैं, इज़ा सल्ला अहदुकुम फलयहसरिल इमामता अन जबहतिही, जब इंसान नमाज पढ़े तो नमाज पढ़ते हुए अपने
जो पगड़ी है अपनी पेशानी से पगड़ी को दूर कर ले। यानी ऐसा ना हो कि पगड़ी के कोने पर आप अपना सजदा करें, बल्कि पगड़ी को ऊपर हटा लें ताकि आपकी पेशानी ज़मीन पर लगे। हज़रत उबादा बिन सामित के बारे में मरवी है, अन्नहु काना इज़ा कामा इला सलात हसिर अल इमामत अन जबहतिही। हज़रत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह अन्हु जब आप नमाज पढ़ते थे तो अपने पेशानी से अपनी पगड़ी हटाते थे, यानी पगड़ी होती थी लेकिन पेशानी पर नहीं रखते थे। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ताला सही बुखारी में हज़रत हसन बसरी रहमहुल्लाह का कौल नकल फरमाते हैं, क़ाल अल हसन कान अल कौम। हसन बसरी ताबी हैं, और ताबी जब कान अल कौम कहता है तो उससे किबार ताबीन और सहाबे किराम की ज़ात मुराद होती है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सहाबा और दीगर हज़रात यस्जुदून अलल इमामत वल कलंसुवत व यदाहु फी कुम्मिही, ये नमाज पढ़ते थे तो अपनी टोपी के बल पर, पगड़ी के बल पर, और उनके हाथ उनके फी कुम्मिही, उनके आस्तीनों में होते थे। ये इशारा है सर्दी क्या, गर्मी का, कि गर्मी में बाद मरतबा इतनी तपिश होती है कि इंसान अपने बाजू में सजदा करता है या अपना टोपी को थोड़ा सा आगे कर लेता है ताकि गर्मी की शिद्दत से महफूज रहे। मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में है, अनिल हसन है काला इन असहाबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यस्जुदूना व ऐदीहिम फी सियाबिहिम। हुजूर के सहाबा सजदा फरमाते थे और आप सजदा जब करते थे, व ऐदीहिम फी सियाबिहिम, हाथ उनके उनके कपड़ों में होते थे। व यस्जुदु रजुलु मिनहुम अला इमामतिही, अपने पगड़ी के बल पर वो सजदा करता था। पगड़ी के बल पर सजदा करना दलील है कि सहाबा किराम पगड़ी पहनकर सजदा करते थे। मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में है, हज़रत अब्दुल्ला फरमाते हैं, मैंने अस्वद ताबी को देखा युसल्ली फी बुर्नुसिन तयालिसिया, कि आप तयालिसी टोपी में नमाज पढ़ रहे थे। ऐसी टोपी थी जो चादर ही में होती है, गोया कि चादर आप ऐसी लें कि बड़ी सी चादर हो तो चादर का कोना जो है वो टोपी का काम दे। ये भी इशारा इस बात की तरफ कि ये सर ढांप कर नमाज पढ़ते थे। बाद मरतबा आपके पास टोपी और पगड़ी नहीं लेकिन चादर बड़ी है, आप चादर इस तरह पहन लें कि आपका सर भी छुप जाए, तो ये भी सर ढांप कर नमाज पढ़ने की दलील है। और फरमाते हैं वराई तो अब्दुर्रहमान यानी इब्न यजीद, अब्दुर्रहमान बिन यजीद को देखा युसल्ली फी बुर्नुसिन शामियन, आप शामी टोपी में नमाज पढ़ रहे थे, यस्जुदु फीह, और उसी टोपी को पहनकर आप सजदा भी कर रहे थे। इन 10 दलाइल से ये बात साबित होती है कि नमाज के आदाब में से ये है कि इंसान सर ढांप कर नमाज पढ़े। मज़ाहिब अरबा के हवाला जात, नंबर 1 मजहब हनफी, मराकिल फलाह, हसन बिन अम्मार शरम्बुलाली फरमाते हैं वल मुस्तहब युसल्ली फी सलासते सियाब मिन अहसन सियाबिही, नमाजी को चाहिए कि अपने अच्छे कपड़ों में से, जो अच्छे कपड़े हों, वो तीन कपड़ों में नमाज पढ़े, कमीसन व इजारन व इमामतन, कमीज हो, चादर हो, पगड़ी हो, अच्छे कपड़ों में चाहिए कि नमाज पढ़े। उस्ताद मोहतरम दामत बरकातुहुम आलिया, उस्ताद मोहतरम का एक मामूल है, वो हमें भी इरशाद फरमाया करते हैं, आपकी खिदमत में भी मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। मिसाल के तौर पर आपने सुबह कहीं जाना है, 8 बजे आपने कहीं जाना है, सुबह ईद है, ईद पर आपने अच्छे कपड़े पहनने हैं। हमारी आम आदत यह है कि हम नमाज के वक्त गुस्ल करके कपड़े तब्दील करके फिर नमाज पढ़ें, हम ऐसा नहीं करते। एक बंदा है, उसने 8 बजे ड्यूटी है, 7 बजे ड्यूटी है, नमाज उन्हीं कपड़ों में पढ़ लेगा, लेकिन जब जाने लगेगा ड्यूटी पर या कहीं शादी पर जाना है तो उसी वक्त नहाएगा, धोएगा और अच्छे कपड़े पहनकर खुशबू लगाकर फिर चला जाएगा। उस्ताद मोहतरम का मामूल इससे हटकर है। उस्ताद जी फरमाते हैं कि मैंने कहीं जाना हो तो सुबह उठता हूँ, गुस्ल करता हूँ और अच्छे कपड़े पहनकर उनके साथ नमाज पढ़ता हूँ, फिर अपना काम करता हूँ, ताकि जब आप अच्छे कपड़े क्यों पहन रहे हैं, ताकि शादी पर जाऊं, लेकिन अब मामूल क्या हुआ कि मैं अच्छे कपड़े इसलिए पहन रहा हूं ताकि नमाज पढ़ूं। शादी ज़िम्नन हो गई और असलन ये हमारी नमाज हो गई। और ये बात जाहिर बात हम जो कि तलबा हैं, ये बात हमें भी पाई जाती है, हमें भी पाई जाती है। कहीं जाना है तो जब जाना पड़ेगा उस वक्त हम नहाएंगे, उस वक्त अच्छे कपड़े पहनेंगे। आप सुबह से अच्छे कपड़े पहन के फिरें ताकि पता चले कि हमने नमाज का इस कदर एहतमाम फरमाया है।
तो इसका एहतमाम करना चाहिए नहीं करना चाहिए? करना चाहिए, और हम सबको करना चाहिए। और मज़ीद जो करें आगे भी आप नकल करें कि हमारे उस्ताद यूँ फरमाते, ताकि अगले लोग भी इस तरह अमल करते रहें कि हम नमाज ही के लिए, कपड़े तो बदलने हैं ना जी, आपने 10 बजे बदलने हैं, आप सुबह बदलने, आपने जोर के बाद बदलने हैं, आप जोर की नमाज पर बदल लें। जब इस एहतमाम के साथ नमाज पढ़ेंगे तो फिर नमाज पढ़ने का भी इंसान को मज़ा आएगा इंशाअल्लाह। तो 3 कपड़ों में फरमाया ऐसे कपड़े जो इंसान के अच्छे कपड़े हों। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके अशआर हज़रत ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह ने अपनी किताब अल जामे फ़ी अखलाक़ रावी व आदाब सामी में नकल फरमाए हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, अजदी सियाबा इज़क तसईत फ़इन्नमा, अगर आपने कपड़े पहनने हैं तो आप अपने अच्छे से अच्छे कपड़े पहने, अच्छे से अच्छे कपड़े पहने। जो इंसान के कल्ब की जो कैफियत है, इंसान के कल्ब में जो आजी और इनकिसारी है, फरमाते हैं कपड़े इंसान के फरसूदा हाल हों और इंसान का दिल अंदर से मुतकब्बिराना हो तो ये कपड़े उसके मुतकब्बिर दिल को तब्दील नहीं करते। और अगर इंसान कपड़े बहुत अच्छे हों लेकिन दिल आज़ाना हो तो ये कपड़े उसके आजिज़ दिल को तकब्बुर में नहीं डालते। इसलिए इंसान को अपना दिल ये आज़ाना रखना चाहिए, फ़कीराना रखना चाहिए, लेकिन इंसान को अपना ज़ाहिर अच्छे अंदाज में रखना चाहिए। हुज़ूर अलैहिस्सलाम का इरशाद है, आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इस बात को बड़ा पसंद फरमाते हैं, अपनी नेमत का असर अपने बंदे पर देखें। कई लोग होंगे मुरब्बों के मालिक हैं, लेकिन आप सोचेंगे उनको देख करके मैं इस दफ़ा रमज़ान की ज़कात इसको दे दूँ, इसको ज़कात दे दूँ। जब आप देने लगे तो वो कहेगा यार मैं तो मुरब्बों का मालिक हूँ। मज़हब मालिकी अल मदखल इब्न अल हज्जाज में है, वह सुन्नत फ़ी हक़ रजुल अन यस्तुर जमीअ जसदिही अलल वजहिल मशरू। शरी तरीका पर सुन्नत यह है कि मशरू तरीका पर इंसान अपने पूरे बदन को ढांप ले। फ़हुव मतलूब बिज़ालिका लिअजल इम्तिसाल, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म को मानने के लिए इस पर अमल ज़रूरी है। सुम्मल इमामत अला सिफ़तिहा कमा तक़द्दम ज़िक्रो, कपड़े भी पहन ले फिर साथ साथ है कि इमामा भी बांध ले, जिस तरह के हमने उसको पहले जिक्र किया है। मज़हब शाफ़ी में है, क़ाला अस्हाबुना, इमाम नववी रहमहुल्लाह अल मजमू शरह मुहज़्ज़ब में फरमाते हैं, बाबु सत्रिल औरा में, क़ाला अस्हाबुना युस्तहब्बु अन युसल्ली अर्रजुलु फ़ी अहसन सियाबिही अल मुतयस्सरत लहू, इंसान को चाहिए, मुस्तहब है कि जो उसको अच्छे कपड़े मुयस्सर हों वो कपड़े इंसान पहने। वह तक़म्मसु वह तअम्ममु, कमीज़ भी पहने, इमामा भी बांधे, अच्छे कपड़े पहन कर नमाज पढ़े। मज़हब हम्बली में है, वयुस्तहब्बु लिर्रजुल हुर्रन काना वाबदन, चाहे इंसान आज़ाद है चाहे ग़ुलाम है, अन युसल्ली फ़ी सौबैन ज़करहु बाज़ुहुम इजमान, के 2 कपड़ों में नमाज पढ़े। क़ाला इब्न तमीम वग़ैरुहु मा सत्र रास ही बि इमामतिन, 2 कपड़ों का मतलब नीचे तो हों बाकी इमामा भी पहन कर नमाज पढ़े। तो खैर मज़ाहिब अरबा से भी ये बात साबित हो गई है कि मज़ाहिब अरबा में भी मुस्तहब, सुन्नत, अच्छा और इस्तेहबाब और नमाज के आदाब में से इसको शुमार किया गया है कि इंसान सर ढांप कर नमाज पढ़े। गैर मुक़ल्लिदीन के अकाबिरीन की भी कुछ तसरीहात मुलाहज़ा फरमा लें कि इनके अकाबिरीन भी इस बात की तसरीह करते हैं कि नमाजी नमाज पढ़ते हुए सर ढांप कर नमाज पढ़े। बल्कि जो लोग सर नंगा करके नमाज पढ़ते हैं तो इन हजरात ने उनकी भी अच्छी खासी क्लास ली है। सैयद नज़ीर हुसैन देहलवी साहब, आप फतावा नज़ीरिया जिल्द नंबर 3 सफ़ा 372 और 373 में लिखते हैं, इसमें कलाम नहीं कि इमामा के साथ नमाज पढ़ना अफजल है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा किराम व मन बादहुम आम तौर पर इमामा की मौजूदगी में इमामा के साथ नमाज पढ़ते थे। हज़रत इमाम मालिक रहमहुल्लाह फरमाते हैं, अदरकतु फ़ी मस्जिद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबईना मुहन्नकन व इन अहदहुम लवीतु मिना अला बैतिल माल लकान बिही अमीनन। तर्जमा, हज़रत इमाम मालिक फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में 70 के करीब आदमी देखे जिन्होंने सर पर पगड़ियाँ बांध रखी थीं, और उनमें से
ایک اس آدمی کا درجہ تھا کہ اگر اس بیت المال پر امین بنا دیا جائے تو امین ثابت ہو۔ علماء نے بھی یہ لکھا ہے کہ نماز با امامہ مستحب و افضل ہے۔ رفع الالتباس ان مسائل اللباس میں ہے، شک نہیں کہ نماز با امامہ کو بے امامہ پر فضیلت ہے باعتبار وقار و سکینہ اور اتباع سنت کے۔ حدیث عبادہ میں فرمایا کہ علیکم بالامامۃ فانھا سیماء الملائکہ، ترجمہ پگڑی سر پر رکھا کرو کیونکہ لباس فرشتوں، یہ فرشتوں کا لباس ہے۔ نمبر 2، ان کے مولوی صاحب ثناء اللہ امرتسری صاحب فتاوی ثنائیہ میں لکھتے ہیں، صحیح مسنون طریقہ نماز کا وہی ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بالدوام ثابت ہوا ہے، یعنی بدن پر کپڑے اور سر ڈھکا ہوا ہو، پگڑی سے یا ٹوپی سے۔ نمبر 3، سید محمد داؤد غزنوی صاحب اپنے والد بزرگوار عبد الجبار صاحب کا ننگے سر نماز کے خلاف فتویٰ نقل کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اپنی رائے یوں لکھتے ہیں، ابتدائی عہد اسلام کو چھوڑ کر جبکہ کپڑوں کی قلت تھی، اس کے بعد اس عاجز کی نظر سے کوئی ایسی روایت نہیں گزری جس میں باصراحت یہ مذکور ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا صحابہ کرام نے مسجد میں اور وہ بھی بجماعت نماز با جماعت میں ننگے سر نماز پڑھی ہو، چہ جائے کہ معمول بنا لیا ہو۔ اس لیے اس بد رسم کو جو پھیل رہی ہے بند کرنا چاہیے۔ آگے بڑی عجیب بات لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ اگر فیشن کی وجہ سے ننگے سر نماز پڑھی جائے تو نماز مکروہ ہوگی، اگر تعبد اور خشوع و خضوع اور عاجزی کے خیال سے پڑھی جائے تو یہ نصارہ کے ساتھ تشبہ ہوگا۔ اسلام میں ننگے سر رہنا سوائے احرام کے تعبد یا خضوع و خشوع کی علامت نہیں، اور اگر کسل و سستی کی وجہ سے ہے تو منافقوں کی ایک خلقت سے تشابہ ہوگا۔ وَلَا يَأْتُونَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَىٰ، نماز کو آتے ہیں تو سست اور کاہل ہو کر، غرض ہر لحاظ سے ناپسندیدہ عمل ہے۔ دیکھیں کتنی سرحد کے ساتھ اور کتنی سختی کے ساتھ انہوں نے ننگے سر کو رد کیا ہے۔ عبد المجید سہدری صاحب الحدیث سہدرہ جلد نمبر 15 شمارہ نمبر 22 میں لکھتے ہیں، بطور فیشن لاپرواہی اور تعصب کی بنا پر مستقل اور ابد الآباد کے لیے یہ ننگے سر نماز پڑھنے والی عادت بنا لینا جیسا کہ آج کل دھڑلے سے کیا جا رہا ہے، ہمارے نزدیک صحیح نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ عمل نہیں کیا۔ تو یہ انہوں نے لکھا ہے۔ فتاوی ثنائیہ میں ابو سعید شرف الدین دہلوی لکھتے ہیں، بحکم خضوع زینتکم عند کل مسجد، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر پر امامہ رکھنے سے امامہ سنت ہے، اور ہمیشہ ننگے سر کو نماز کا شعار بنانا بھی ایجاد بندہ ہے، یعنی بدعت ہے اور خلاف سنت ہے، گاہے چنی جس کا حکم اور ہے شعار کا، اور پس اول جائز اور ثانی ایجاد، یعنی کبھی کبھی ہو جائے اور بندے کے پاس کپڑا نہ رہا پڑھ لے الگ بات ہے، لیکن شعار بنانا یہ جائز نہیں ہے۔ یہی حال مولوی محمد اسماعیل سلفی صاحب نے بھی لکھا ہے، اور مولوی عبدالستار صاحب جو غرباء اہل حدیث کے ہیں، فتاوی ثنائیہ والے، فتاوی ستاریہ والے، تو فتاوی ستاریہ میں بھی انہوں نے لکھا ہے، سید محب اللہ شاہ راشدی پیر جھنڈا سندھ والے، انہوں نے بھی یہی بات لکھی ہے اور اس کے بڑی سخت الفاظ میں تردید کی ہے۔ مولوی عبید اللہ عفیف صاحب انہوں نے بھی فتاوی محمدیہ میں یہی بات لکھی ہے۔ تو ان حضرات کے جو اکابرین ہیں انہوں نے بھی اسی بات کو صراحتاً لکھا ہے کہ ننگے سر نماز پڑھنا یہ درست نہیں ہے، خلاف ادب ہے، فیشن ہے، اور بعض نے تو نصارہ کے مشابہ اس کو لکھا ہے۔ تو خلاصہ یہ نکلا کہ سر ڈھانپ کر ہی نماز پڑھنا چاہیے، سر ڈھانپ کر نماز پڑھنا یہ سنت، ادب اور نماز کے مستحبات میں سے ہے۔ جو آج کل کے غیر مقلد ہیں وہ ایک دو شبہات بھی پیش کرتے ہیں کہ جن سے عام لوگ کہتے ہیں کہ واقعی ننگے سر نماز پڑھنا چاہیے اور یہ سنت ہے۔ پہلا شبہ سمجھیں، بخاری اور مسلم میں روایت ہے، عمر بن ابی سلمہ فرماتے ہیں، رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی فی ثوب واحد مشتملا بہ فی بیت ام سلمہ، کہتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا، آپ حضرت ام سلمہ کے رضی اللہ عنہا کے گھر میں تھے، ایک کپڑے میں حضور نے نماز پڑھی، مشتملا بہ، ایک کپڑے کو استعمال کیا، یعنی ایک کپڑا پہنا اور آپ نے اس میں نماز پڑھی۔
تو اس سے غیر مقلد یہ کہتے ہیں کہ ایک کپڑے میں نماز کیسے ہوگی؟ ایک انسان، ایک چادر ہے، آپ چادر لیں، چادر کے جو دو سرے ہوں گے، ایک سرا آپ اپنے بائیں کندھے پر لے جائیں، بایاں سرا اپنے دائیں کندھے پر لے جائیں اور اپنی گردن کے پیچھے ان کو گرہ لگا دیں، اس طرح اس سے اشتمال کہتے ہیں۔ اس طرح نماز پڑھیں تو آپ کا سر ننگا رہتا ہے، تو حضور نے ننگے سر تو نماز پڑھی ہے۔ بات سمجھے؟ یہ دلیل حضرات پیش کرتے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے مسئلہ پڑھا ہے، حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں الجامع لاخلاق الراوی و آداب سامع میں، امام خطیب بغدادی رحمہ اللہ لکھتے ہیں الحدیث اذا لم تجمع طرقہ لم تفہمہ والحدیث یفسر بعضہ بعضا، حدیث کے سارے طرق جب تک آپ جمع نہیں کریں گے اس وقت تک حدیث کا مطلب نہیں سمجھ سکتے۔ صحیح مسلم میں اس کا ایک اور حدیث موجود ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی، فرماتے ہیں رأیتہ یصلی فی ثوب واحد متوشیا بہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو میں نے ایک کپڑے میں دیکھا، اس کو آپ نے لپیٹ کر نماز پڑھی۔ اب توشیح کا لفظ ہے اور استعمال کا لفظ ہے، توشیح اور استعمال کا لفظ ہے۔ اب اس کی وضاحت ہم فقہاء کرام سے لیں گے کہ فقہاء توشیح کا مطلب کیا سمجھے ہے۔ امام ترمذی رحمہ اللہ اپنی کتاب سنن ترمذی میں باب غسل المیت میں لکھتے ہیں وَكَذَلِكَ قَالَ الْفُقَهَاءُ وَهُمْ أَعْلَمُ بِمَعَانِ الْأَحَادِيثِ، فقہاء کرام بھی یہی بات کہتے ہیں اور فقہاء حدیث کا معنی زیادہ جانتے ہیں۔ حدیث میں لفظ استعمال کا آ گیا، حدیث میں لفظ آ گیا توشیح کا، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ فقہاء اس کا معنی کیا کرتے ہیں، کیونکہ امام ترمذی کی روح سے فقیہ معنی زیادہ جانتا ہے۔ فقہاء میں صاحب بحر الرائق علامہ ابن نجیم الحنفی رحمہ اللہ لکھتے ہیں التوشیح ان یکون الثوب طویلا یتوشح بہ، توشیح یہ ہے کہ ایک لمبی سی چادر ہے، آپ اپنے اوپر اس طرح ڈالیں فیجعل بعضہ علی راسہ، چادر کا کچھ حصہ آپ کے سر پر ہو، وبعضہ علی منکبیہ، کچھ حصہ آپ کے کندھوں پر ہو، وعلی کل موضع من بدنہ، اور بدن میں آپ کے ہر حصے پر آ جائے۔ ایک بڑی سی چادر ہو، جس طرح آپ نے خواتین کو بعض پہنتی ہیں، بڑی سی چادر ہے، سر پر بھی آ جاتی ہے، کندھے بھی چھپ جاتے ہیں اور پورا بدن بھی ڈھک جاتا ہے، یہ ہے توشیح کا معنی۔ تو حدیث میں جو توشیح کا معنی آیا تھا اس کی فقہاء نے جو تشریح کی ہے، اس تشریح کے مطابق انسان اگر کپڑا یوں باندھ لے، سر پر بھی آ جائے، کندھے بھی چھپ جائیں اور پورا بدن ڈھک جائے، یہ بھی توشیح ہے۔ تو فقہاء کی اس تشریح کے مطابق معلوم ہوا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ایک کپڑے میں نماز پڑھی ہے وہ یوں نہیں کہ سر ننگا ہو، بلکہ اس طرح پڑھی ہے کہ آپ کا سر بھی ڈھکا ہوا تھا۔ تو یہ کیا مسئلہ ہے کہ انسان اس طرح اس کو پیش کرے کہ سر ننگا ہو، جبکہ آپ نے ماقبل کی روایات سے دیکھا اور قرآن کریم کے لفظ زینت سے دیکھا کہ اس طرح نماز پڑھیں، تو یہ کیسے باور کیا جا سکتا ہے کہ حضور علیہ السلام نے اس طرز پر نماز نہ پڑھی ہو بلکہ آپ علیہ السلام نے سر کو ننگا کیا ہو؟ ایک تو یہ بات۔ دوسری جو اہم بات ہے وہ یہ، شرح مسند ابی حنیفہ میں ملا علی قاری رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ ایک کپڑے میں نماز پڑھنے کو اگر ظاہر الفاظ پر بھی معمول کیا جائے کہ آپ کا سر ننگا تھا، باقی بدن آپ ڈھکا ہوا تھا، تو فرماتے وہذا کلہ دلیل لبیان الجواز، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو بیان جواز کے لیے کیا تھا۔ دو باتیں الگ الگ ہیں، بیان جواز کہ اگر اس طرح پڑھ لی جائے تو نماز ہو جائے گی، ایک ہے بیان سنت کہ انسان کو اس طرح پڑھنی چاہیے۔ تو اگر اس حدیث کو ظاہری الفاظ پر بھی محمول کیا جائے، ظاہری الفاظ بھی دیکھے جائیں، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس طرح اگر کوئی پڑھ لے تو ہو جاتی ہے، باقی اس طرح پڑھنی چاہیے یعنی اس طرح سنت ہے، تو اس حدیث سے یہ بات ثابت نہیں ہوتی۔ دیکھیں ایک انسان اپنے سطر کو ڈھانپ کر نماز پڑھتا ہے اور باقی اوپر نہ قمیض پہنتا ہے، نہ ہی اپنے گھٹنوں سے نیچے کوئی پہنتا ہے، نہ ہی سر پر کوئی چیز پہنتا ہے۔ اب بیان جواز کے لیے یا سطر جو قابل سطر جسم ہے وہ ڈھانک کر نماز پڑھ، تو ہم یہ تو کہہ سکتے کہ نماز ہو جائے گی، لیکن یہ کہنا کہ اسی طرح پڑھنی چاہیے یہ اس بات سے ثابت نہیں ہوتا۔ تو ہم بھی یہاں کہنا چاہتے کہ بیان جواز الگ چیز ہے اور بیان سنت اور استحباب یہ بالکل الگ چیز ہے۔ جواب نمبر 3، مسند احمد میں حضرت ابی بن کعب کی روایت کو دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ اس دور کا معاملہ ہے جب غربت زیادہ تھی،
کپڑوں کی قلت ہوتی تھی، کپڑوں کی قلت کی وجہ سے ایک آدھ کپڑے میں نماز پڑھ لیتے تھے، لیکن جب وسعت اللہ تعالیٰ نے دی تو وہ قلت والے مسائل کو وسعت والے مسائل کے دور میں اب انسان بیان بھی نہ کرے اور انسان ان پر عمل نہیں کر سکتا، بلکہ وسعت جن ادوار میں تھی وسعت والے ادوار میں اس وسعت کے مطابق کپڑے پہن کر انسان نماز پڑھے گا۔ مسند احمد میں ہے، فرماتے ہیں حضرت ابی ابن کعب الصلاۃ فی الثوب الواحد سنۃ، ایک کپڑے میں نماز سنت ہے۔ اس کا مطلب فرماتے کنا نفعلہ مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کے دور میں ہم کرتے تھے، ولا یعاب علینا، اور کوئی بندہ ہم پر عیب نہ دھرتا تھا، ہمیں برا نہ کہتا تھا کہ ایک کپڑے میں کیوں؟ فقال ابن مسعود انما کان ذاک اذ کان فی الثياب قلۃ، یہ طریقہ اس وقت تھا، الصلاۃ فی الثوب الواحد سنۃ، سنت سے مراد اصطلاحی سنت نہیں ہے، سنت سے مراد طریقہ ہے۔ ابی ابن کعب فرماتے ہیں کہ ایک کپڑے میں نماز پڑھنا یہ بھی ایک طریقہ تھا، حضور کے دور میں کرتے تھے اور ہمیں کوئی برا بھلا نہیں کہتا تھا۔ تو ابن مسعود فرماتے ہیں کہ یہ اس وقت تھا اذ کان فی الثياب قلۃ، یہ طریقہ اس وقت تھا جب انسان کے پاس کپڑے بہت کم ہوتے تھے۔ واما اذا وسع اللہ فالصلاۃ فی الثوبین ازکا، اب جب اللہ تعالیٰ نے وسعت دی ہے اب دو کپڑوں میں نماز زیادہ بہتر ہے۔ میں نے دو کپڑے بتا دے، ایک نیچے کے ہو اور ایک انسان سر پر باندھ لے۔ تو خیر خلاصے کلام یہ نکلا کہ اس حدیث کا تعلق نماز میں سر ڈھانپنے یا سر نہ ڈھانپنے سے نہیں ہے، بلکہ قلت ثیاب سے ہے کہ اس وقت کپڑے کم ہوتے تھے تو اس طرح معلوم ہوتا تھا کہ حضور علیہ السلام نے ایک کپڑے میں نماز پڑھی ہے۔ جواب نمبر 4، اور یہ جواب خود غیر مقلد عالم نے دیا ہے۔ محمد اسماعیل سلفی صاحب ہیں، لکھتے ہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام اور اہل علم کا طریقہ وہی ہے جو اب تک مساجد میں متوارث اور معمول بہا ہے۔ کوئی مرفوع حدیث صحیح میری نظر سے نہیں گزری جس سے اس عادت کا جواز ثابت ہو، خصوصاً باجماعت فرائض میں، بلکہ عادت مبارک یہی تھی کہ پورے لباس سے نماز ادا فرماتے تھے۔ عام ذہن کے لوگوں کو فی ثوب واحد اس قسم کی احادیث سے غلطی لگی ہے کہ ایک کپڑے میں نماز ادا کی جائے تو سر ننگا ہے، سر ننگا رہے گا، حالانکہ ایک کپڑے کو اگر پوری طرح لپیٹا جائے تو سر ڈھکا جا سکتا ہے۔ غرض کسی حدیث سے بھی بلا عذر ننگے سر نماز کی عادت اختیار کرنا ثابت نہیں، محض بے عملی یا بد عملی یا کس کی وجہ سے یہ رواج پڑ رہا ہے، بلکہ بعض جہالات اسے سنت سمجھنے لگے ہیں۔ آپ نے ماقبل میں عبد الرحمن صاحب کو دیکھا جنہوں نے کہا کون کہتا ہے ننگے سر نماز نہیں ہوتی، انہوں نے ننگے سر نماز کو کیا کہا تھا؟ سنت۔ اور موصوف محمد اسماعیل سلفی صاحب کیا لکھ رہے ہیں کہ بعض جہلا اسے سنت سمجھ رہے ہیں۔ ہم کہتے ہیں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، واقعی آپ کی جماعت کے یہ احباب جو اتنی بڑی کتاب لکھ کر لوگوں کو جو ہے وہ یہ بات بتا رہے ہیں، واقعی وہ لوگ جاہل ہیں۔ ہم آپ کو برا نہیں کہتے، ہم آپ کو سچا کہتے ہیں۔ شبہ نمبر 2، دوسرا شبہ یہ ہے، کہتے ہیں کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ نماز میں خشوع اور خضوع کیا جائے۔ جب آپ حج پہ یا عمرہ پہ جاتے ہیں تو سر ڈھانکا ہوتا ہے احرام میں یا سر ننگا ہوتا ہے؟ سر تو ننگا ہوتا ہے۔ اگر وہاں خشوع ہے تو یہاں بھی خشوع ہے۔ وہاں سر ڈھانک کر نماز نہیں پڑھتے، وہاں سر ڈھانک کر آپ وہ عبادت نہیں کرتے اور یہاں سر ڈھانکنے کی بات کرتے ہو۔ اگر خشوع ہے تو خشوع وہاں بھی ہے اور یہاں بھی ہے۔ بجائے اس کے کہ اس کا جواب ہم دیں، خود ہم غیر مقلد عالم محمد ناصر الدین البانی صاحب سے اس کا جواب دلاتے ہیں۔ ناصر الدین البانی صاحب نے تمام المنہ فی تعلیق علی فقہ سنہ اس میں اس جواب کو لکھا ہے۔ فرماتے ہیں وَأَمَّا اسْتِدْلَالُ بَعْضِ إِخْوَانِنَا مِنْ أَنصَارِ السُنَّةِ فی مصر میں جو ہمارے سنت کے انصار اور پیروکار لوگ ہیں، کہتے ہیں کہ ان کا ایک استدلال ہے علی جوازہ قیاساً علی حصر المحرم فی الحج، کہ حج میں جو احرام والا ہوتا ہے سر ننگا کرتا ہے، نماز میں سر ننگا کرنے کو محرم کے سر ننگا کرنے پر قیاس کر لیا، لہذا وہاں بھی ہے تو یہاں بھی ہونا چاہیے۔ علامہ ناصر الدین البانی صاحب اس کا جواب دیتے ہیں فمن ابطل قیاس قراتہ عن ہؤلاء الاخوان، کہتے جو باطل ترین قیاس جو پڑھے ہیں میں نے، ان میں سے باطل ترین قیاس ہے جو میں نے اپنے ان بھائیوں کا پڑھا ہے۔ فرماتے ہیں کیفا والحصر فی الحج شعیرۃ اسلامیۃ
वमिन मनासिकिही अल्लती ला तुशारिकु फिहा इबादतुन उखरा। हज में सर नंगा करना ये तो हज के शिआर में से है, मनासिक हज में से है। तो मनासिक हज में जो चीज़ है उसके साथ दूसरी इबादत को आप लगा दें, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। और ये जो आगे बात की है बड़ी अजीब की है, कहते हैं आप ये क्यास कर रहे हैं, अगर क्यास की सेहत है तो क्यास का तकाजा ये है कि हज में सर को नंगा करना ये जायज़ है या वाजिब है? जी ये वाजिब है। अच्छा, अगर आप सर नंगा करने पर क्यास करते हैं तो नमाज में भी सर नंगा रखना वाजिब होना चाहिए, हालांकि आप कहते हैं कि सिर्फ जायज़ है, तो क्यास कैसा हुआ? क्यास का तकादा यह है कि नमाज में सर नंगा करना वाजिब हो, जबकि आप वाजिब के कायल नहीं है, तो क्यास माल फारिक है, तो ये तो क्यास बातिल है। देखें, वलो कान अल क्यासुल मज़कूर सहीअन, अगर इस क्यास को सही मान भी लिया जाए, ललाजिम अल कौल बिवुजूबिल हस्र फी सलात, तो सर नंगा करना ये वाजिब होना चाहिए। लिअन्नहु वाजिबुन फिल हज, क्योंकि हज में वो वाजिब है। वहाज़ा इल्ज़ामुन, ये ऐसी दलील इल्ज़ामी है, ला इन्फ़काक लहुम अनहु, जिससे इनको जवाब नहीं, इल्ला बिर्रुजू अनिल क़ियासिल मज़कूर। हाँ, ये हो सकता है कि क्यास छोड़ दें, वला अल्लाहुम यफ़अलून, काश के लोग समझें, लेकिन हम कहते हैं कि वो समझे ना समझे, आज के ये लोग नहीं समझेंगे, ये लोग नहीं समझते। तो अगर आपने क्यास करना है तो जिस चीज़ पर क्यास किया है उसका तकादा वजूब का है, हालांकि आप वजूब के कायल नहीं। इसकी एक मिसाल समझ लें, गैर मुकल्लिदीन जब नमाज जनाजा पढ़ते हैं तो नमाज जनाजा में सूरतुल फातिहा पढ़ते हैं। सूरतुल फातिहा को कहते हैं कि सूरतुल फातिहा जनाजा में सुन्नत है, दलीलें पेश करते हैं, लितालमु अन्नहा सुन्नतुन। आप इनसे दलील पूछें, दीगर दलीलों में से एक दलील ये देते हैं, इनसे पूछे दलील क्या है, कहते हैं दलील ये है कि नमाज जनाजा भी नमाज है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला सलाता इल्ला बिफातिहतिल किताब, नमाज बगैर फातिहा के नहीं होती, लिहाजा नमाज जनाजा भी नमाज है, लिहाजा इसमें भी फातिहा है। समझ गए? नमाज जनाजा को आम नमाज पर क्यास किया कि जिस तरह आम नमाज में फातिहा है उसके बगैर नहीं होती, यहाँ भी नमाज जनाजा में भी सूरतुल फातिहा होगी। अब हम कहते हैं कि देखें मौक़िफ़ आपका क्या है कि नमाज जनाजा में सूरतुल फातिहा सुन्नत है। दलील कौन सी दी है क्यास वाली कि जिसमें नमाज पंजगाना जो है उनमें फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती, तो आम नमाजों में फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती, यानी आम नमाजों में फातिहा पढ़ना ये वाजिब है। समझ गए? अगर आप उस पर क्यास करते हैं तो उस क्यास की दलील से साबित होना चाहिए कि सूरतुल फातिहा ये नमाज में वाजिब होनी चाहिए, हालांकि आपका कौल और आपका दावा क्या है कि सूरतुल फातिहा सूरत नमाज में नमाज जनाजा में ये सुन्नत है। तो दलील कौन सी दे रहे हैं? वाजिब वाली, और उनका मौक़िफ़ क्या है? सुन्नत वाला। तो जो दलील है वो उनका दावा नहीं, और जो दावा है उसके मुताबिक दलील नहीं है। तो खैर ये चीज़ भी दुरुस्त नहीं है, ये जो क़ियास किया जाता है। इसका एक तो ये जवाब होगा जो उन्होंने दिया, इसका असल जो जवाब है, मज़ीद जवाब नंबर 2, वो ये है कि हम ये देखते हैं कि इबादत किस चीज़ का नाम है, इबादत किस चीज़ का नाम है, शरीयत किस चीज़ का नाम है। शरीयत आमाल के बजा लाने का नाम नहीं, शरीयत अदाए पैगंबर का नाम है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो चीज़ अदा फरमाई है उस अदा के मुताबिक आप अदा कर दें तो ये शरीयत बनेगी। आमाल बजा लाना ये शरीयत नहीं, बल्कि अदाए पैगंबर के मुताबिक आमाल बजा लाना, इसको शरीयत कहते हैं। रमज़ान शरीफ हो, सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक आप न कुछ खाएं न कुछ पिएं, न ही इंसान बीवी के पास जाए, इसको कहते हैं रोज़ा, और ये इबादत है। अब आ गया 30 रोज़े हो गया मुकम्मल, यकुम शव्वाल आ गया, यकुम शव्वाल सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक आप न कुछ खाएं न कुछ पिएं, न ही बीवी के पास जाएं। अब आप बताएं, ये जो आप अमल कर रहे हैं इसको आप इबादत कहेंगे या इसको गुनाह कहेंगे? आप इसको गुनाह कहेंगे। क्यों? हालांकि ये वही अमल है जो 30 दिन पहले होता रहा है, लेकिन आप ये कहेंगे 30 दिन पहले यही अमल होता रहा,
آج یکم شوال یہی عمل ہوتا رہا، لیکن 30 دن پہلے وہ ادائے پیغمبر تھا اور آج یکم شوال یہ ادائے پیغمبر نہیں ہے، لہذا وہ شریعت ہوگی اور یہ شریعت نہیں ہوگی۔ ادائے پیغمبر ہو تب شریعت ہے، ادائے پیغمبر نہ ہو وہ شریعت نہیں ہے۔ ایک بندہ غروب آفتاب تک رکا رہتا ہے، کھانے سے بھی، پینے سے بھی اور جماع سے بھی، اس کو کہیں گے یہ شریعت ہے کیونکہ ادائے پیغمبر ہے۔ لیکن ایک بندہ ہے اذان بھی ہو جاتی ہے، اذان کے کافی دیر بعد وہ اپنا روزہ کھولتا ہے، اب یہ بندہ عام بندوں سے اس کا روزہ بڑا ہے لیکن اس کو ثواب نہیں الٹا گناہ ملے گا کیونکہ عمل تو کیا ہے لیکن ادائے پیغمبر کے مطابق نہیں، ادائے پیغمبر کے مخالف کیا ہے۔ یہی بات ہم کہنا چاہتے ہیں کہ یہاں پر دو عبادتیں ہیں، ایک عبادت حج اور عمرہ کی ہے اور ایک عبادت نماز کی ہے۔ جہاں حج اور عمرہ کی عبادت ہے، سر ڈھانپیں یا نہ ڈھانپیں، ہم نے اعمال کو نہیں دیکھنا، ہم نے ادائے پیغمبر کو دیکھنا ہے۔ حج اور عمرہ کے باب میں ادائے پیغمبر یہ ہے کہ وہاں سر ڈھانپنا نہیں، سر ننگا کر کے عبادت کرنی ہے، اور نماز کے باب میں اللہ کے نبی نے سر کو ڈھانپا ہے، لہذا اب عبادت یہی ہوگی، حج اور عمرہ ہو سر ننگا کرنا سنت ہے، اور جب نماز ہو تو نماز میں سر ڈھانپنا سنت ہے۔ تو شریعت اعمال کا نام نہیں بلکہ شریعت ادائے پیغمبر کا نام ہے۔ ادائے پیغمبر ہو تو یہ شریعت بنے گی، ادائے پیغمبر نہ ہو تو پھر شریعت نہیں بنے گی۔ لہذا یہ قیاس کرنا کہ وہاں پر سر ننگا ہے لہذا نماز میں سر ننگا ہو، لہذا یہ قیاس کرنا درست نہیں ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ نکلا کہ نماز میں سر ڈھانپ کر نماز ادا کرنا یہ نماز کی سنن، نماز کے مستحبات اور نماز کے آداب میں سے ہے۔ سستی، کاہلی اور بغیر ضرورت کے اگر انسان ننگے سر نماز پڑھتا ہے تو یہ خلاف ادب ہے، خلاف سنت ہے اور خلاف مستحب ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سنت کو سمجھ کر عمل کرنے کی، پھر دوسروں کو سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔